सभी नाज़रीन और सामीन की खिदमत में मेरा आदाब। आज पीटी के लिए एक और वीडियो अपलोड कर रहा हूं और इसमें बड़े अहम सवालात हैं। इन सवालों को भी आप अच्छी तरह याद कर लीजिएगा। इससे पहले जो वीडियो अपलोड किया था वो भी पीटी के एग्ज़ाम के लिए था, क्योंकि उसमें काफ़ी मज़ामीन हैं और कलीमुद्दीन अहमद, इमदाद इमाम असर, कलीम अजीज़, अता काकवी, परवेज़ शाहिदी, रमज़ अज़ीमाबादी, शाद अज़ीमाबादी और सर सैयद अहमद ख़ान वग़ैरह जो हैं, ये सारे मज़ामीन जो हैं, सारे चैप्टर जो हैं, ये आपके सिलेबस में हैं, आपके निसाब में हैं और आपके कोर्स में हैं। इनको आपको याद करना है। इन पर जो भी सवालात बनते हैं उन्हें आप अच्छी तरह याद कर लीजिएगा और उनको हालत ज़िंदगी और उनकी अदबी खिदमत पर भी आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। उम्मीद है कि अगर आपने ये सब चीज़ें पढ़ ली तो इंशाअल्लाह आपका पीटी का एग्ज़ाम अच्छी तरह हो जाएगा। और आइए, आज सबसे पहला सवाल है, और आपको वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और शेयर करना ना भूलें। हो सकता है कि आपके शेयर करने से किसी का और फ़ायदा भी हो जाए। तो आइए, सबसे पहला सवाल है, ये देखिए, काशिफुल हक़ाइक़ किसकी तख्लीक़ है? काशिफुल हक़ाइक़ किसकी तख्लीक़ है? कलीम अजीज़ की है, कलीमुद्दीन अहमद की है या इमदाद इमाम असर की है? तो ये हमारा सही जवाब है, इमदाद इमाम असर की काशिफुल हक़ाइक़ किताब है। दूसरा सवाल है, काशिफुल हक़ाइक़ का मौजू क्या है? तो अमली तनक़ीद है, तासुराती तनक़ीद है या नफ्सियाती तनक़ीद है? तो इसका सही जवाब है यानी कि काशिफुल हक़ाइक़ का जो मौजू है अमली तनक़ीद है। अब तीसरा सवाल है, सबसे बेहतर कलाम वो है जिस पर खुदा की किताब से कोई दलील मिल जाए। ये कौल किसका है? ये हाली का है या कलीमुद्दीन अहमद का है या इमदाद इमाम असर का है? तो ये बात इमदाद इमाम असर ने कही है कि कोई भी ऐसा कलाम हो जिसमें खुदा की किताब से दलील दी गई हो। तो ये कौल इनका है, इसको आप याद रखें। शाद अज़ीमाबादी के उस्ताद कौन हैं? वज़ीर अली इबरती, सैयद शाह उल्फत हुसैन फरियादी या मिर्ज़ा गालिब? ये इससे पहले वाली वीडियो में भी हम आपको पढ़ा चुके हैं और ये सही जवाब जो है यानी वज़ीर अली इबरती भी सही हैं, सैयद शाह उल्फत हुसैन फरियाद भी सही हैं, क्योंकि 9 साल की उम्र में शाद ने अरबी पढ़ना शुरू किया था। उस वक्त के जो उस्ताद थे वज़ीर अली इबरती का नाम लिया जाता है, लेकिन सने शऊर को जब शाद अज़ीमाबादी पहुँचे तो उर्दू शायरी की तरफ मुतवज्जे हुए और उस वक्त के उस्ताद शायर सैयद शाह उल्फत हुसैन फरियाद से इस्लाह लेने लगे। तो इसलिए शायरी में शाद के जो उस्ताद रहे वो सैयद शाह उल्फत हुसैन फरियाद रहे। फरियाद की शागिर्दगी में शाद अज़ीमाबादी को बड़ा फ़ख्र हासिल था। आपके इल्मी कमालात और आला अदबी खिदमात के सिले में आपको ब्रिटिश गवर्नमेंट ने 1889 में खान बहादुर का खिताब से नवाजा और 8 जनवरी 1927 को 81 साल की उम्र में शाद अज़ीमाबादी का इंतकाल हुआ। शाद अज़ीमाबादी के शागिर्द कौन हैं? जिगर हैं, यगाना हैं, चंगेज़ी हैं, असगर हैं? तो इसमें बी वाला सही है, यगाना चंगेज़ी यानी या से यगाना। इनके 2 तखल्लुस रहे हैं, पहला यास रहा है, फिर यगाना रखा है और शाद अज़ीमाबादी के ये शागिर्द हैं। और यगाना चंगेज़ी के उस्ताद कौन हैं? तो शाद अज़ीमाबादी हैं। ये इस तरीके से दोनों सवाल आपके बन जाते हैं। अब हम छठे सवाल पर हैं, गालिब किस दबिस्तान के नुमाइंदा शायर थे? दिल्ली के थे, लखनऊ के थे या गोलकुंडा के थे? सही जवाब है दिल्ली का दबिस्तान ने शायरी के आप नुमाइंदा शायर थे। आप ये भी याद रखिए, क्योंकि सवाल कोई और भी आ सकता है। आप ये ना समझें कि हमारे जो सिलेबस में दिया है वो तो आएंगे ही, लेकिन एक आध सवाल ऐसा भी है जो
کورس کے علاوہ بھی آتا ہے۔ ابھی حال ہی میں یو پی ٹیٹ کا ایگزام ہوا تھا تو اس میں ایک سوال آ گیا تھا کہ نوطرز مرصع کے مصنف کون ہیں، تو نوطرز مرصع تو وہ کورس میں ہے نہیں، نوطرز مرصع جو ہے وہ تو نیٹ کے کورس میں ہے، نیٹ کے سلیبس میں ہے، لیکن سوال وہ یو پی ٹیٹ نے ہی پوچھ لیا، اس لیے نوطرز مرصع جو تھی تو وہ تو میر عطا حسین تحسین کی لکھی ہوئی تھی، اور اس کے ہی جواب میں باغ و بہار لکھی میر امن نے، تو سب سے پہلا یعنی 25 سال پہلے نوطرز مرصع لکھ گئی۔ اسی طرح سے اگر دبستان دلی سے اور کوئی سوال آیا کہ میر تقی میر کا تعلق کس سے ہے، تو دبستان دلی سے ہے، مرزا محمد رفیع سودا کا بھی دلی سے ہے، خواجہ میر درد کا ہی بھی دلی دبستان سے ہے، اور مومن کا شیخ ابراہیم ذوق کا، اور شاہ نصیر کا، محمد حسین آزاد کا، بہادر شاہ ظفر کا، اور شیفتہ اور داغ دہلوی کا بھی دلی کے دبستان سے تعلق ہے۔ اور لکھنؤ کے نمائندہ شاعروں میں آتے ہیں قلندر بخش جرات آتے ہیں، میر انشاء اللہ خاں انشاء آتے ہیں، غلام حمدانی مصحفی، امام بخش، ناسخ، خواجہ حیدر علی عاطف، دیا شنکر نسیم، مرزا شوق، مرزا سلامت علی دبیر، سعادت خان رنگین اور عبدالحلیم شرر وغیرہ۔ ہم نوجوان ہیں یہ نظم کا نام ہے، اس نظم کا شاعر کون ہے؟ شاد ہیں، پرویز شاہد ہیں یا حالی ہیں؟ تو صحیح جواب ہے دوستو اس کا پرویز شاہدی ہیں، ان کا صحیح نام پرویز شاہدی ہیں، اور چھوٹی یہ لکھنا رہ گئی ہے، تو پرویز شاہدی کو شعر و ادب کا ذوق خدا داد تھا، یعنی آپ کو بڑا کمال حاصل تھا، انہوں نے پہلا شعر 8 سال کی عمر میں کہا تھا۔ پرویز شاہدی نے کتنے عمر میں پہلا شعر کہا تھا؟ تو جواب آپ لکھ لیجیے گا کہ 8 سال کی عمر میں انہوں نے پہلا شعر کہہ دیا تھا، اور اکرام تخلص رکھا تھا، پھر پرویز تخلص کرنے لگے تھے۔ سب سے پہلا تخلص پرویز کا کون سا تھا؟ اکرام تھا۔ پرویز شاہدی کا پورا نام کیا ہے، یعنی پرویز شاہدی کا اصل نام کیا ہے؟ تو سید اکرام حسین اردو شاعری میں پرویز شاہدی کے نام سے مشہور ہوئے، یہ ہمیں یاد رکھنا ہے۔ 8واں سوال ہے، علی گڑھ تحریک کے بانی ہیں سر سید احمد خان، سجاد ظہیر یا حالی؟ تو صحیح جواب ہے سر سید احمد خان علی گڑھ تحریک کے بانی ہیں۔ اگلا ہے، ترقی پسند تحریک کی بنیاد کس نے ڈالی؟ سر سید نے، حضرت نے یا سجاد ظہیر نے؟ صحیح جواب سجاد ظہیر۔ دلی کالج کس سن میں قائم ہوا؟ 1820 میں ہوا، 1825 میں ہوا یا 1830 میں ہوا؟ صحیح جواب ہے 1825 میں دلی کالج قائم ہوا۔ 11واں سوال، فورٹ ولیم کالج کب قائم ہوا؟ 1800 میں، 1802 میں یا 1803 میں ہوا؟ تو صحیح جواب ہے 1800 میں ہوا فورٹ ولیم کالج کلکتے میں۔ نظم التجائے مسافر کا شاعر کون ہے؟ نذیر اکبر آبادی ہیں، پرویز شاہدی ہیں یا علامہ اقبال ہیں؟ تو صحیح جواب ہے علامہ اقبال ہیں، یہ ان کی بہت مشہور نظم ہے۔ 13واں سوال، درج ذیل میں سائنٹیفک نقاد کی حیثیت سے کون مشہور ہے؟ کلیم الدین احمد ہیں، عالیہ مسرور ہیں یا سی وزیر آغا ہیں؟ تو صحیح جواب ہے آپ کا کلیم الدین احمد ہیں سائنٹیفک نقاد کی حیثیت سے۔ اگلا سوال ہے، اردو تنقید پر ایک نظر کا مصنف کون ہے؟ تو صحیح جواب ہے کلیم الدین احمد ہیں۔ 15واں اور آخری سوال ہے اس ویڈیو کا کہ کلیم الدین احمد کی پیدائش کہاں ہوئی؟ اس کا صحیح جواب ہے پٹنہ میں آپ پیدا ہوئے اور 1908 میں آپ کی پیدائش ہوئی۔ کلیم الدین احمد اردو تنقید نگار کے مشہور نقاد ہیں۔ اردو تنقید پر ایک نظر، اردو شاعری پر ایک نظر، فن داستان گوئی، عملی تنقید اور اقبال ایک مطالعہ، انیس ایک شاعر وغیرہ وغیرہ آپ کی تنقیدی کتابیں ہیں۔ دوستو یہ آپ کے لیے آج کا ویڈیو ہم نے پی ٹی کے ایگزام کے لیے تیار کیا تھا، اور اس کے لیے آپ ہماری دوسری ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں، بہت سے مضامین آپ کو ان ویڈیو میں مل جائیں گے، اور یہ سوالات آپ اچھی طرح یاد کر لیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی آئندہ ویڈیو تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔